वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हेलो एवरीवन एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। ज़िकात का महीना अपने इख्तिताम की तरफ जा रहा है और इंशाअल्लाह ज़िलहज के आगाज़ के साथ ही लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की सदाएं हमारे कानों को गूंजेंगी। और अल्लाह ताला का लाख शुक्र है कि परवरदिगार आलम ने इंशाअल्लाह ताला मुझे, मेरे हस्बैंड को, मेरी बेटी को इस साल हज की सादत हासिल करने का मौका दिया। और दुआ मेरी यही है कि अल्लाह ताला हमारे ये सफ़र सहल करे, अपना ख़ास हम पर करम करे और हज के सारे अरकान खुश असलूबी से हम तय करवाए। और मेरे और मुझ समेत वो तमाम लोग जो इस साल हज करने जा रहे हैं, उनके हज को जो मेरे रब की बारगाह में मकबूल और मबरूर है वो हमसे करवाए। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। आज हिजाज़ मुक़द्दसा की एक तरबियती नशिस्त थी और मैंने वहाँ बहुत कुछ सीखा। मुफ्ती साहब ने बहुत सहल अंदाज में हमें हज के अरकान, उम्रा जब यहाँ से हम जाएंगे हमें उम्रा की नीयत कब करनी है, उम्रा की जो छोटी छोटी चीज़ें हैं जो हमें मताफ में जिसका ख्याल करना है, सफ़ा मरवा में जिसका ख्याल करना है, वो हमें बताया। हज के ये जो 5 दिन होते हैं मिना के, 8, 9, 10, 11, 12, उसकी छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी जो बारीकियाँ होती हैं वो हमें हमारे आगे रखी और हमें समझाया। उसके बाद एडमिनिस्ट्रेटर पॉइंट ऑफ व्यू से जो CEO हैं फैसल साहब, उन्होंने हमें अपडेट किया क्योंकि अब जो मामलात हैं मिनिस्ट्री ऑफ सऊदी अरेबिया की तरफ से बहुत चेंजेस आ गई हैं। ठीक है, जो भी इनकी जो प्रोसेस होता है हज को लेकर, पेपर्स को लेकर, वीज़ा को लेकर, सब वो ऑनलाइन होता है। लेकिन हमारे लिए ये समझना बहुत ज़रूरी है जो लोग हज के लिए जा रहे हैं, असल में जब हम पैकेज अवेल करते हैं, चाहे वो गवर्नमेंट हो चाहे वो प्राइवेट हो, तो हमारे दिमाग में बहुत सारे एक्सपेक्टेशंस हाई हो जाती हैं कि भाई अगर हमने इतना पैसा दिया है तो हमें इस तरह फैसिलिटेट होना है। बट जब हम प्रैक्टिकली ग्राउंड पर जब उतरते हैं तो उसके बाद फॉर एग्जांपल जैसे ही हमारा प्लेन सऊदी अरब में लैंड करेगा, जद्दा में लैंड करेगा, वहाँ से सऊदी अरब की अथॉरिटी स्टार्ट हो जाती है। उनकी मिनिस्ट्रीज की जो अथॉरिटीज़ होती हैं वो हम पर लागू हो जाती है क्योंकि वो उनका डोमेन है। उसके बाद ये इन जितने भी, चाहे वो दुनिया भर के गवर्नमेंट से जो लोग आ रहे हैं हज करने के लिए या उनके जो प्राइवेट टूर वाले हैं, उनकी अथॉरिटीज़ वहाँ पे ख़त्म हो जाती है। ठीक है, उनके आगे उनकी नहीं चलती। हाँ, बस सर्विसेज वो जो उन्होंने हमसे फैसिलिटीज़ का अवेल करने का प्रॉमिस किया हुआ था वो सब वहाँ मौजूद होता है। बट टाइमिंग्स के को लेकर सऊदी अथॉरिटीज़ कब, कहाँ, किस तरह, किसको वहाँ पर मतलब अलाउ करे, थोड़ा सा डिले होता है, थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ता है, ये उनको फॉलो करना पड़ता है। ठीक है, और वो अपने हिसाब से चलते हैं और उनसे तो आप और मैं बहस भी नहीं कर सकते। और इसलिए बहुत ज़रूरी है कि जब अपने जहन में कोई भी एक्सपेक्टेशंस लेकर नहीं जाएं, बस इस दुआ के साथ जाएं कि या अल्लाह, जब मैं वहाँ पर कदम रखूँ तो तूने जब हमें अपना मेहमान बनाया है तो तू ही अपनी मेहमान नवाजी में हम पर करम करना कि हमसे मतलब हम इंसान बहुत कमज़ोर हैं, हम अगर हमसे कोई गलती हो जाए तो हमें माफ़ करना, लेकिन या इलाही तू हमारी हर पल हर कदम पर हमारी मदद करना ताकि हमसे वो हज हो जाए जो तेरी बारगाह में मकबूल हो जाए। ठीक है। अच्छा, होटल्स को लेकर मैंने अभी लास्ट 2 दिन पहले ही एक वीडियो क्लिप देखा था, ग्रुप में, मेरे व्हाट्सएप ग्रुप में किसी ने शेयर किया था कि यहाँ से गवर्नमेंट से जो लोग गए थे तो वो सुबह 6 बजे जब वहाँ पर लैंड हुए और मक्का में गए, तो अजीज़िया में गए, तो उनको होटल का कुछ प्रॉब्लम हो रहा था और वो कह रहे थे हमें कभी इधर लेकर जा रहे कभी उधर लेकर जा रहे, और पता चलता है कि वहाँ रूम्स नहीं है, वहाँ हमारे नाम के रूम्स नहीं है। तो भाई होटल्स को लेकर भी इस वक्त जो सारा ये जो मामला चल रहा है ना सऊदी अरब से, वो ऑनलाइन सारी चीज़ें एडमिनिस्ट्रेटिव पॉइंट ऑफ व्यू से चल रही हैं। ठीक है, उन्होंने एक बहुत अच्छा फैसला साहब ने हमें बताया था कि होटल्स को, वहाँ जो होटल्स हैं उनको भी अथॉरिटी को फॉलो करना है, और बाज़ दफ़ा चेक इन और चेकआउट में थोड़ा सा टाइम वो ले लेता है। रीज़न इसके अगर एक होटल में 1000 रूम है और अगर वहाँ से अगर चेकआउट हुआ है तो उसको थोड़ा सा रूम सर्विस और बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती, क्लीनिंग होती हैं, हर चीज़ को लेकर थोड़ा टाइम लगता है। तो यू हैव टू वेट, आपको सब्र से काम लेना है, आपको पैनिक नहीं होना है, और आपको हज नाम ही
جسمانی مشقت کا ہے، روحانی مشقت کا ہے، اور سب سے زیادہ جو معنی رکھتا ہے وہ ہمارے ٹیمپرمنٹ جو ہوتے ہیں اس کو کنٹرول کرنا ہے. ٹھیک ہے. اچھا، جب آپ مینا میں جاتے ہیں تو وہاں پر الحمدللہ بہت کھانا ہوتا ہے، بہت فوڈ ہوتا ہے، کنگ کی طرف سے بہت اچھی سروسز اویل کر رہی ہوتی ہیں، مل رہی ہوتی ہیں، لیکن لوگوں کو یہ سمجھ نہیں آتی ہے کہ اگر ایک مکتب ہے ABC یا جو بھی مکتب ہے وہاں پر ایک تعداد کے حساب سے وہاں پر حاجیوں کو اکموڈیٹ کیا جاتا ہے نا، ان کے مطلب بستر لگائے جاتے ہیں. تو اب ہوتا یہ ہے کہ اگر ایک انسان کا کھانا، اگر ایک بندے کی ایپیٹائٹ بہت زیادہ ہے اور وہ دو انسان کا کھانا کھا لیتا ہے، عجیب سا لگ رہا ہے مجھے، تو مسئلہ یہ ہو جاتا ہے کہ وہاں شارٹیج ہوتی ہے، اور جب شارٹیج ہوتی ہے تو دوبارہ سے فوڈ منگوانے میں، کیونکہ وہاں پہ بس سروسز ختم ہو جاتی ہیں، وہاں جو بھی ہوتا ہے وہاں پر مینا میں جب ایک دفعہ یہ کہتے ہیں نا شہر آباد ہو جاتا ہے، تو پھر وہاں پر بہت ساری چیزیں جو ہوتی ہیں وہ آپ کو پیدل یا بہت ٹائم لگتی ہے. تو یہ ہوتا ہے کہ کم از کم اگر فوڈ شارٹ ہو گیا، جیسے لنچ شارٹ ہو گیا، تو اس کو دوبارہ سے آنے میں کم از کم 2-3 گھنٹے لگیں گے. اور بہت ضروری ہے، مفتی صاحب نے بھی یہ کہا تھا کہ جب آپ مینا میں ٹھہریں گے خدا کے لیے، آپ اس وقت جو غذا کھائیں گے یا جو استعمال کریں گے یہ سوچ کر کھائیں گے کہ آپ کو یہ زندہ رہنے کے لیے کھانا کھانا ہے، نہ کہ کھانا کھانے کے لیے آپ زندہ ہیں. یہ اس چیز کو سمجھیے گا، یہ آپ کے لیے آپ ہی کے لیے عافیت ہے. ریزن اس کہ جب آپ اوور ایٹنگ کر لیں گے یا جب آپ، تو ایسا نہ ہو کہ آپ کی طبیعت خراب ہو جائے. ٹھیک ہے. دوسرا، وہاں پر مکتب میں تو کوئی اٹیچ واش رومز ہوتے نہیں ہیں، اس کے لیے آپ کو جانا پڑتا ہے، اور جب آپ وہاں جاتے ہیں تو وہاں بھی اچھا خاصا رش ہوتا ہے. تو کوشش کیجئے بہت لائٹ فوڈ رکھیے گا، انرجی ڈرنک زیادہ لیجیے گا کیونکہ گرمی کے دن ہے، اور اپنی صحت کے ساتھ اس چیز کو فوکس کیجیے گا کہ ہم یہاں عبادت کے لیے آئے ہیں. ہم یہاں ہماری جو اصل جو غذا ہے وہ روحانیت کی غذا ہے، وہ ہمیں اویل کرنی ہے. اور ہمیں کوئی بھی ایسا لمحہ، چاہے وہ شب عرفہ ہو، عرفات کا میدان ہو، مزدلفہ ہو، اور مزدلفہ میں بھی یہی کہا گیا ہے کہ کوشش کیجئے گا کہ وہاں پر بھی آپ تھوڑا سا، ظاہر سی بات ہے عرفات کا پورا دن آپ گزریں گے، پھر آپ مزدلفہ جائیں گے، تو پہلے تھوڑا ریسٹ کر لیجئے گا، نیند کر لیجئے گا. اس کی بیسک ریزن یہ ہے کہ انسان کی جب نیند نہیں ہوتی ہے، اس کو جب تھکاوٹ ہوتی ہے، اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو پھر اس کے چڑچڑاہٹ کی وجہ بنتی ہے. تھوڑی سی نیند کر لیجئے گا، کیونکہ وہاں پر ظاہر سی بات ہے غروب آفتاب کے بعد ہم مزدلفہ کی طرف جائیں گے، اور پھر وہاں پر مغرب اور عشاء کی نماز ادا کر کے تھوڑا سو لیجئے گا. اور نیند کرنے کے بعد وہ جو شیطان کی جو مین کام ہے، کہ شیطان کے لیے جو کنکریاں جمع کرنی ہے، پھر دوبارہ سے دعائیں مانگیے گا. میں تو یہی کہتی ہوں ہر پل ہر لمحے یہ سوچیے گا کہ شاید یہ موقع ہمیں زندگی میں پھر ملے کہ نہ ملے. تو اور اب آ جاتے ہیں اس کے بعد 10 ذی الحج کو، جو سب سے مین چیز ہوتی ہے، جو ہر حاجی کو انتظار ہوتا ہے کہ جلدی سے قربانی ہو جائے اور پھر ہم حلق کروا لیں اور پھر احرام کی پابندی سے آزاد ہو جائیں. تو اب پتہ چلا ہے کہ پہلے تو معاملات سلاٹر ہاؤس کے کچھ اور تھے، اب اس دفعہ سعودی اتھارٹی نے سلاٹر ہاؤس کے جو پوری جو مینجمنٹ ہے، چاہے وہ جانور لانا، ذبح کرنا، یہ سب انہوں نے اپنے ہاتھ میں رکھا ہے. اور آپ یہ فیگر دیکھیں کہ 30 لاکھ عازمین حج ہیں، تو اٹ مینس کہ 30 لاکھ قربانی کے جانور ہیں، تو وہ ایک دن میں تو ممکن نہیں ہے. اور اس کا بھی ہے نا، انہوں نے جس طرح سلاٹر ہاؤس کو ایک پروسیس رکھا ہوا ہے کہ پہلے جانور آتا ہے، پھر وہ کٹ ہوگا، پھر وہ آگے بڑھے گا، پھر اس سے فری ہوں گے، پھر دوسرا جانور آئے گا. تو آپ خود سوچ سکتے ہیں کہ کتنا ٹائم ایک بیچ کو سلاٹر ہونے میں، قربانی ہونے میں کتنا ٹائم لگے گا، پھر دوسری کی باری آئے گی. تو جلدی مت کیجئے گا، پینک مت ہوئیے گا کہ بس جلدی سے میسج آ جائے یا جلدی سے ہماری قربانی ہو جائے، کیونکہ اس دفعہ بہت سارے معاملات چینج کر دیے گئے ہیں. اور میں نے پہلے ہی کہا کہ یہ منسٹری سعودی عرب کی ہے، ہم ان کے ڈومین میں ہوں گے تو ہمیں ان